अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस पर्सनैलिटी के बारे में पढ़ेंगे वो ऐसी हैं जिन्होंने 30 जंगों में शिरकत की। जी हाँ, फीमेल, जी हाँ, मुस्लिम फीमेल, मुस्लिम औरत, मुस्लिम खातून जिसने 30 जंगों में शिरकत की। और उनके बारे में मशहूर है कि जिन औरत ने उनको गुस्ल दिया था उन्होंने कहा था कि उनके जिस्म पे कोई हिस्सा ऐसा नहीं था जिस पे तलवार का ज़ख्म ना हो। क्या आप इमेजिन कर सकते हैं? इससे आगे की आज़ादी क्या चाहिए कि इस्लाम को सपोर्ट करने के लिए नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ढाल बनी रही एक औरत अपने बेटों समेत। ये खुशनसीब और बहादुर औरत कौन थी? ये थी हजरत उम्मे अमारा सैयदा नुसैबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। आए इनकी ज़िंदगी के वाक़यात को देखते हैं और इनको अपना रोल मॉडल बनाने की ट्राई करते हैं और अपनी ज़िंदगियों को इनके नक्शे कदम पर ढालने की कोशिश करते हैं। इनका नाम नुसैबा था और इनकी कुन्नियत उम्मे अमारा थी। इस उम्मे अमारा के नाम से आज हम सारी स्टोरी पढ़ेंगे। और हज़रत उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हिजरत करके आई थीं और 73 लोगों के साथ इन्होंने इस्लाम कबूल किया था। हिजरत के बाद जब लड़ाइयों का सिलसिला शुरू हुआ, जब गज़वात का सिलसिला शुरू हुआ, तो ये 30 लड़ाइयों में शामिल हुई थीं। और वॉरियर के तौर पर सिर्फ पानी पिलाने या ज़ख्मों को साफ़ करने के लिए नहीं, या ज़ख्मों की पट्टियाँ करने के लिए नहीं, बल्कि एक जंगजू के तौर पर ये शामिल हुई थी। और इनको तीरंदाजी भी आती थी और तलवार चलाना भी आती थी। ग़ज़वा ओहद, हुदैबिया, खैबर, हुनैन और यमामा की लड़ाइयों में बिलखुसूस इनके बहुत सारे वाक़यात आपको हिस्ट्री में मिल जाएंगे। जब ग़ज़वा ओहद में शामिल हुई थी तो तब इनकी उम्र 45 साल थी और इस ग़ज़वा ओहद में इनके शोहर और इनके 2 बेटे भी शामिल थे। जब कोई जंग में शामिल हो रहा है, जंग में शिरकत कर रहा है, तो वो किसी एक रात की कहानी तो नहीं हो सकती ना। मैं अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अपने बच्चों की ग्रूमिंग, अपने बच्चों की परवरिश ऐसी की थी कि उनकी नस-नस में नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार डाल दिया था। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत डाल दी थी। ग़ज़वा ओहद में स्टार्टिंग में मुसलमानों का गलबा हो रहा था, लेकिन अचानक से कहानी ट्विस्ट हो गई और जहां 1000 लोग थे उनमें से 300 मुनाफिकीन थे जो चले गए। पीछे से 700 मुसलमान रह गए और भगदड़ मचने की वजह से वो भी इधर-उधर हो गए और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सिर्फ 10 लोग बचे। तो इन 10 लोगों में हज़रत उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनके बेटे भी शामिल थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब मैंने अपने दाएं और बाएं देखा तो ऐसे देखा कि उम्मे अमारा मेरे दिफा में लड़ रही, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दाएं तरफ जब कोई हमला करता तो ये दाएं तरफ दौड़ जाती, जब बाएं तरफ से कोई हमला करने लगता तो ये बाएं साइड पे आ जाती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ढाल बनी रही थी। शुरू में जब हजरत उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रोटेक्शन के लिए आई, तब उनके पास कोई ढाल, कोई तरकश भी ना था। तब एक मुसलमान भागने लगा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तरकिश फेंक दो जो लड़ रहा है उसके लिए। तब उस आदमी ने अपनी तरकिश फेंक दी। उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उस तरकिश को उठा ली, नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा करने लगी। एक घुड़सवार ने उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो पर हमला किया। उन्होंने तरकिश से अपना दिफा किया तो उसका वार खाली गया। फिर उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उसके घोड़े की टांग पर वार किया, घोड़ा लड़खड़ा कर गिर गया। तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ए उम्मे अमारा के फर्जंद, अपनी वालदा की मदद करो। तब उम्मे अमारा ने अपने बेटे की मदद से उस दुश्मन को मौत के घाट उतार दिया। अब्दुल्ला बिन जैद जो उम्मे अमारा के फर्जंद थे, उनका बायां बाजू पर जख्म आ गया, खून नहीं रुक रहा था। उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने जल्दी से अब्दुल्ला बिन जैद के बाजू पर पट्टी की और उनको कहा, जाओ दोबारा जंग के मैदान में कूद जाओ। तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे अमारा, तुम जैसा हौसला कौन करेगा? जिस शख्स ने अब्दुल्ला बिन जैद पर हमला किया था और बाजू जख्मी किया था, वो फिर दोबारा इनकी तरफ दौड़कर आ रहा था। तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो देखो वो शख्स आ रहा है जिसने अब्दुल्ला बिन जैद को जख्मी किया है। अब उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उस शख्स पर वार किया और वो लड़खड़ा कर गिर गया और एक और फैसलाकुन वार से वो मर गया। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शुक्र है उस अल्लाह का जिसने तुझे कामयाब किया और दुश्मन की तरफ से तेरी दोनों आंखों को ठंडा किया और तुझे तेरी आंखों से बदला दिखाया। जब भगदड़ बहुत ज्यादा मच गई तो उम्मे अमारा और अब्दुल्ला बिन जैद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और करीब आ गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे अमारा के फर्जंद, तीर चलाओ और अपनी माँ की मरहम पट्टी करो। अल्लाह ताला तुम दोनों को अपनी बरकत से नवाजे। कितने खुश नसीब थे दोनों माँ बेटा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ढाल बन रहे थे और उफ भी नहीं कर रहे थे।
بلکہ اس کے بعد جو ہوا وہ تو امیجن کریں. انہوں نے کوئی مال غنیمت ڈیمانڈ نہیں کی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم آپ کے ساتھ لڑ رہے ہیں تو اب مالی غنیمت میں ہمیں زیادہ حصہ دے دیجیے گا, ہمیں یاد رکھیے گا. ایسا کچھ نہیں کہا, بلکہ عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تاریخی الفاظ کہے تھے, سنیے گا ذرا. اے اللہ کے رسول, آپ ہمارے لیے دعا کریں کہ ہمیں جنت میں آپ کا ساتھ نصیب ہو. تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی, اے اللہ ان کو جنت میں میرا ساتھی بنا دینا. عمارہ کہتی ہیں اس دعا کے بعد مجھے جو بھی مصیبت لاحق ہوئی میں نے اس کی کبھی پرواہ نہیں کی. اتنی آزمائش کے ٹائم میں, اتنے سختی کے ٹائم میں, جب بیٹے کو بھی گھاؤ لگ رہے ہیں, خود بھی شدید زخمی ہیں, 12 سے 13 تلوار کے گھاؤ آپ کے جسم پر لگے تھے اس غزوہ احد میں. تو زخموں سے نڈھال, ہمیں ہلکی سی چھری کبھی پیاز کاٹتے لگ جائے کتنی تکلیف ہوتی ہے نا, تو ان کو اتنے زخم لگے ہوئے ہیں. اس کے باوجود ان کی سوچ دیکھیں, ان کا ایمان دیکھیں, ان کی دعا دیکھیں. اپنے بچنے کی دعا بھی نہیں کی بلکہ اس وقت بھی جنت مانگی. اور آزمائش کے ٹائم پہ آپ کے منہ سے یہ تبھی نکل سکتا ہے جب آپ کا رواں رواں ایمان میں ڈوبا ہوا ہو, جب آپ کو اللہ تعالیٰ پہ ہر وقت اتنا کامل ایمان ہو کہ آپ ان انٹینشنلی بھی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی ہی مانگیں. یہ تو ہم ایک مسلم فیمیل کی کہانی دیکھ رہے ہیں. کیا ان سے ہم خود کو کمپیئر کر سکتے ہیں؟ بالکل کمپیئر نہیں کر سکتے. آج کل کے مسلم مرد بھی خود کو ان صحابیہ سے کمپیئر نہیں کر سکتے, کیونکہ ٹی وی اور پب جی نے ہمیں بالکل ناکارہ کر دیا ہے. ہم کسی کام کے نہیں رہے. مدینہ سے غزوہ احد تک جانے کا جو رستہ ہے, ہم تو اس کو پیدل چلنے کا سوچ بھی نہیں سکتے. اور وہاں پہنچنا, پھر وہاں پہ جنگ کرنا, کتنا مشکل رہا ہوگا نا سب کچھ, کتنی بڑی آزمائش تھی نا. لیکن گھبراہٹ کے اس عالم میں بھی وہ حاضر دماغ رہی ہیں اور ان کی نیت درست رہی ہے. انہوں نے اپنے سٹریس کو کیسے ٹیکل کیا ہوگا. عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخر تک جنگوں میں لڑتی رہی تھی. انہوں نے کبھی بڑھاپے کو بھی خود پہ حاوی نہیں ہونے دیا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جب جنگ یمامہ ہوئی, حضرت خالد بن ولید کے لشکر میں بھی شامل رہی تھیں. اور جنگ یمامہ بہت سخت رہی تھی مسلمانوں پہ, کیونکہ مسلمہ کذاب نے بہت زیادہ بڑا سا لشکر تیار کر لیا تھا. اس کی ارادہ, اس کی نیت یہ تھی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو ملیا میٹ کر دے گا اور اپنا رول چلائے گا. تب بھی عمارہ اور ان کے 2 بیٹے اس لشکر میں شامل رہے تھے. اور جنگ یمامہ میں ایک تاریخی واقعہ ہوا تھا. عمارہ کا ایک بیٹا مسلمہ کذاب کے ہاتھوں شہید ہو گیا تھا اور دوسرے بیٹے نے مسلمہ کذاب کو مارا تھا. جنگ یمامہ وہ تھی جس میں ہر مسلم کی خواہش تھی کہ مسلمہ کذاب کو وہ مارے, لیکن یہ اعزاز حضرت عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کو گیا تھا. جنگ یمامہ میں عمارہ کے ایک بیٹے کو قید کر لیا گیا اور اسے مسلمہ کذاب کو پیش کیا گیا. مسلمہ کذاب نے اس سے پوچھا, کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں رسول ہوں؟ تو اس پہ عمارہ کے بیٹے خاموش رہے. انہوں نے کہا مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا. تو پھر مسلمہ کذاب نے پوچھا, کیا تم گواہی دیتے ہو کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں؟ تو اس پہ عمارہ کے بیٹے فوراً بول پڑے, ہاں میں گواہی دیتا ہوں. تو مسلمہ کذاب نے پھر پوچھا, کیا تم گواہی دیتے ہو کہ میں رسول ہوں؟ تو اس پر عمارہ کے بیٹے نے کہا مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا کہ تم کیا کہہ رہے ہو. یوں اسے جوش آ گیا اور مسلمہ کذاب نے اپنے جلاد کو حکم دیا کہ اس کے عضو کاٹتے جاؤ اور ہر عضو کاٹتے ہوئے پوچھو, اس وقت تک کاٹتے جاؤ جب تک یہ مجھے رسول نہ مان لے. لیکن عمارہ کا بیٹا تھا, اس کی تربیت میں کوئی کمی نہیں تھی, اس کی تربیت میں صرف ایمان ہی تو گھلا ہوا تھا. وہ کیسے اس بات کو تسلیم کر لیتا, یہاں تک کہ جلاد نے ان کا سر قلم کر دیا. اور یوں مسلمہ کذاب کے ہاتھوں عمارہ کے ایک بیٹے کی شہادت ہو گئی. اس جنگ میں عمارہ کا ایک بازو بھی کٹ گیا تھا اور ان کو 12 سے 13 زخم بھی آئے تھے. ایک بات یاد رکھیے گا کہ پیرنٹس کی جو پرائیورٹی ہوتی ہے وہی بچوں کی پرائیورٹی بن جاتی ہے. اگر کسی بچے کی والدہ قرآن پاک کھولتی ہیں تو آٹومیٹکلی بچوں کی فیوریٹ بک بھی قرآن پاک بن جائے گی. لیکن اگر میں موبائل میں گھسی رہوں گی تو آٹومیٹکلی میرے بچے بھی سیل فون کو ہی فالو کریں گے, پھر ان کو گیمز میں ہی انٹرسٹ رہے گا, پھر ان کو قرآن پاک بور لگے گا. اپنی پرائیورٹیز سیٹ کریں تو آپ کے بچوں کی پرائیورٹیز خود بخود سیٹ ہونے لگیں گی. انشاءاللہ آپ کی محنت کا پھل آپ کو ضرور ملے گا. عمارہ کی جنگوں کی ان لازوال کہانیوں کو سننے کے بعد کچھ ٹائم خود کو دیں, اپنے گولز سیٹ کریں کہ آج سے آپ کا گول کیا ہے. جو گزر گیا سو گزر گیا. اپنے ایمان کو اب ریفریش کر لیں, F5 کا بٹن پریس کریں اور اپنے گولز کو سیٹ کریں, اور ساتھ یہ بھی سیٹ کر لیں کہ ان کی قیمت کیا ہوگی اور ان کا انجام کیا ہوگا. اگر ہمارے گولز اللہ کی رضا کے لیے ہوئے تو ان کی قیمت تھوڑی سی کٹھن ہو سکتی ہے, لیکن ان کا رزلٹ, ان کا مقام جنت الفردوس کی فارم میں ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلم عورتوں کو
صحابیات کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائیں، ہم اللہ تعالیٰ کی رضا میں ڈھل جائیں۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔